हकीकी लोग अपनी गलती का एतराफ करते हैं। खुदा के हकीकी लोग दर हकीकत अपनी गलती का एतराफ करते हैं। तो क्या होता है जब कोई खुदा का खादिम होने का दावा करता है लेकिन अपने खौफनाक अंजाम का एतराफ नहीं करता? आइए मालूम करें। हम इंसान के बारे में बहुत कुछ सीख सकते हैं कि वो अपने बदतरीन अमाल के बेनकाब होने पर वो किस तरह का रद्द-ए-अमल जाहिर करता है। क्या वो अपने गुनाह को तस्लीम करता है और उस पर नदामत करता है, या क्या वो उसका जवाब पेश करता है और दूसरों और खुद को भी तकलीफ देता रहता है। हजरत मोहम्मद का जैद नामी एक गोद लिया बेटा था जो हजरत जैद बिन मोहम्मद जैद वल्द मोहम्मद कहलाया करता था। एक दिन हजरत मोहम्मद उनसे मिलने गए। उनका इस्तकबाल हजरत जैद की अहलिया हजरत जैनब ने किया, जो अरब की एक खूबसूरत तरीन औरतों में से थीं, और उस वक्त उसने बहुत कम लिबास पहने हुए थे। मुस्लिम मुअर्रख तबरी के मुताबिक यहाँ ऐसा नहीं हुआ था कि वो उजलत में चल रही थी और हजरत मोहम्मद के जज्बात खुशी से भर गए और फिर वो बुड़बुड़ाते हुए मुंह फेरने लगे और उनकी आवाज सुनी जा सकती थी। ताहम उन्होंने सरसरी तौर पर कहा, माशाअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, जो दिलों को फेर देता है। जब हजरत जैद को पता चला कि उनकी अहलिया ने अपने गोद लेने वाले बाप और नबी के जज्बात को खुश कर दिया, तो उसने अपनी बीवी को तलाक देने का फैसला दिया ताकि हजरत मोहम्मद उससे शादी कर सकें। ताहम हजरत मोहम्मद ने यह समझा कि अपने गोद लिए हुए बेटों की बीवी से ताल्लुक बनाने को तारीख के हर फर्द ने ममनू कहा है, तो उन्होंने हजरत जैद से कहा, नहीं, तुम अपनी बीवी रखो। लेकिन उस वक्त तक हजरत जैनब को पता चल गया था कि हजरत मोहम्मद उनकी तरफ रागिब हो गए थे और दुनिया में आगे बढ़ने का मौका देखकर वो अपने शौहर से हकारत करने लगी। हजरत जैद अपने गोद लेने वाले बाप और नबी की पसंद को पूरा करने के लिए अपनी बीवी को तलाक दे दी और हजरत मोहम्मद ने फिर हजरत जैनब से शादी कर ली। ताज्जुब की बात नहीं कि लोगों ने शिकायत करना शुरू कर दी, किस तरह का आदमी ऐसी औरत से शादी करता है जिसने अपने ही बेटे के साथ जिनसी ताल्लुक कायम कर रखे हों। हजरत मोहम्मद ने तनकीद का क्या जवाब दिया? निकाह का जवाब पेश करने के लिए उन्हें वही नाजिल होने लगी। अल्लाह ने सूरा 33 आयत 4-5 से इस्लाम में गैर औलाद की कबूलियत को मनसूख किया, जिसके नतीजे में हजरत जैद को अब हजरत मोहम्मद का बेटा नहीं कहा जा सकता था। अल्लाह ने सूरा 33 भी नाजिल फरमाई, जहां वो ये बयान करते हैं कि क्यों हजरत मोहम्मद को हजरत जैनब से शादी करना चाहिए है। अल्लाह का इरशाद है, और ए माबूद, याद करो जब तुम फरमाते थे उससे जिसे अल्लाह ने नेमत दी, और तुमने उसे नेमत दी कि अपनी बीबी अपने पास रहने दे, और अल्लाह से डर, और तुम अपने दिल में दिखते हुए वो जिसे अल्लाह को जाहिर करना नामंजूर करना था, और तुम्हें लोगों के ताने का अंदेशा था, और अल्लाह ज्यादा सजावार है कि उसका खौफ रखो। फिर जब जैद की गर्ज उससे निकल गई तो हमने तुम्हारे निकाह में दे दी कि मुसलमानों पर कुछ हर्ज ना रहे उनके बेपालकों की बासियों में जब उनसे उनका काम खत्म हो जाए। मुसलमान हजरत जैनब से हजरत मोहम्मद की शादी के लिए हर तरह की वजाहत पेश करके हजरत मोहम्मद का दिफा करते हैं, लेकिन कुरान मजीद में हमारे पास अल्लाह की वजाहत भी मौजूद है। अल्लाह फरमाते हैं, हमने तुम्हारे निकाह में दे दी कि मुसलमानों पर कुछ हर्ज न रहे उनके बेपालकों की बासियों में जब उनसे उनका काम खत्म हो जाए। चुनाचे अल्लाह ने हजरत मोहम्मद को हजरत जैनब अता की ताकि दूसरे मुसलमान मर्द भी जान लें कि उनके गोद लिए बेटों की तलाक शुदा बीवियों से शादी करना ठीक है। अल्लाह की वजाहत में 3 मसाइल दरपेश हैं। पहला, कितने मर्द वाकई इस कश्मकश में हैं कि आया उन्हें अपने बेटों की तलाकशुदा बीवियों से शादी करनी चाहिए। हजरत मोहम्मद के अलावा मैंने कभी किसी के बारे में नहीं सुना है जिसे इस मसले पर खुदाई रहनुमाई की ज़रूरत हो। लिहाजा फिर भी अल्लाह को यकीन है कि हम में से बहुत से ये सोचते हैं कि वाह, मेरे बेटे की बीवी बहुत प्यारी है, मैं जानना चाहता हूं कि क्या खुदा उसे हासिल करने में मेरी मदद करेगा। दूसरा, ये फर्ज करते हुए कि अल्लाह चाहता है कि मर्द ये जान ले कि अपने बेटों की तलाकशुदा बीवियों से शादी करना ठीक है, क्या वो वाकईतन चाहता है कि हजरत मोहम्मद को ऐसा करना चाहिए था? क्या अल्लाह के लिए कुरान मजीद में कहना काफी होगा? अरे दोस्तों, अगर आप हैरत ज़दा हैं तो
ہاں، اسلام میں یہ قابل قبول ہے کہ آپ اپنے گود لیے بیٹوں کی طلاق شدہ بیویوں کے لیے اپنے جذبات مجروح کر لیں، اور جب آپ کا بیٹا اسے طلاق دے دے اور آپ اس سے شادی کر لیں، کیا یہ حیرت انگیز طور پر اہم مسئلہ نہیں کہ اللہ کو نہ صرف اس کے بارے میں آیت کریمہ کو نازل کرنا پڑا، بلکہ یہ بھی چاہا کہ حضرت محمد اس شادی کو توڑوائیں اور ہمیں دکھائیں کہ یہ کیسے ہوتا ہے۔ تیسرا، اللہ نے سورہ 33 آیات 4 سے 5 میں گود لینے کو ختم کر دیا۔ مسلمان ابھی بھی یتیموں کی دیکھ بھال کر سکتے ہیں، لیکن وہ ان کو اپنے کنبے میں گود نہیں لے سکتے۔ لہٰذا اگر اسلام میں اب اگر مزید گود نہیں لیا جا سکتا تو کیوں اللہ عقل کے نام پر حضرت محمد کو بتا رہے ہیں کہ انہیں حضرت زینب سے شادی کرنا ہے تاکہ دوسرے مسلمان مرد یہ جان لیں کہ ان کے بیٹوں کی طلاق شدہ بیویوں سے شادی کرنا ٹھیک ہے؟ لہٰذا اب مزید بچے گود نہیں لیے جائیں تو مسلمانوں کے لیے ایسی یہ صورتحال پیدا نہیں ہوگی۔ جب دوسرے مسلمان بھی اس مسئلے کا سامنا نہیں کر رہے ہیں تو اسی مسئلے کا سامنا کرنے والے دوسرے مسلمانوں کے لیے ایک مثال قائم کرنے کے لیے اللہ کیوں حضرت محمد کو کچھ کرنے کو کہیں گے؟ واحد نتیجہ یہ ہے کہ حضرت محمد کو واقعی ایک برا کام کرنے پر تنقید کا نشانہ بنایا گیا۔ وہ اپنے گود لیے ہوئے بیٹے کی بیوی کے بارے میں زانی خیالات رکھتے تھے، جس کی وجہ سے ان کے بیٹے نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی تھی اور پھر انہوں نے اس عورت سے شادی کر لی تھی جس کے لیے وہ ہوس کا شکار تھے۔ لیکن یہ تسلیم کرنے کی بجائے کہ انہوں نے کچھ غلط کیا ہے، انہوں نے اپنے کیے پر جواز پیش کیا اور اس عمل میں انسانیت کے ایک انسانی عمل کو ختم کر دیا۔ دنیا کا بدترین باپ حضرت پولس نے اپنے گناہوں کے بے نقاب ہونے پر کیسا رد عمل دیا تھا؟ حضرت پولس مسیحیوں کے خلاف مہم چلا رہے تھے۔ جب انہیں احساس ہوا کہ وہ غلط ہیں تو انہوں نے اپنے گناہوں کا اعتراف کیا، ظلم و ستم اور توہین رسالت سے باز آ گئے۔ انہوں نے اعتراف کیا کہ انہیں صرف خدا کے فضل سے ہی معاف کیا جا سکتا ہے، اور انہوں نے اپنی باقی زندگی لوگوں کو یہ دکھاتے ہوئے گزاری کہ وہ خدا کے لیے کیسے زندہ رہ سکتے ہیں جب ان کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ سالوں بعد حضرت پولس نے فرمایا، میں اپنی طاقت بخشنے والے خداوند یسوع مسیح کا شکر کرتا ہوں کہ اس نے مجھے دیانتدار سمجھ کر اپنی خدمت کے لیے مقرر کیا۔ اگرچہ میں پہلے کفر بکنے والا اور ستانے والا اور بے عزت کرنے والا تھا، تو بھی مجھ پر رحم ہوا، اس واسطے کہ میں نے بے ایمانی کی حالت میں نادانی سے یہ کام کیے تھے، اور ہمارے خداوند کا فضل اس ایمان اور محبت کے ساتھ جو یسوع مسیح میں ہے بہت زیادہ ہوا۔ یہ بات سچ اور ہر طرح سے قبول کرنے کے لائق ہے کہ مسیح یسوع گنہگاروں کو نجات دینے کے لیے دنیا میں آیا، جن میں سے سب سے بڑا میں ہوں، لیکن مجھ پر رحم اس لیے ہوا کہ یسوع مسیح مجھ بڑے گنہگار میں اپنا کمال تحمل ظاہر کرے، تاکہ جو لوگ ہمیشہ کی زندگی کے لیے اس پر ایمان لائیں گے ان کے لیے میں نمونہ بنوں۔ اب ازلی بادشاہ یعنی خدا کی عزت اور تمجید عبدالآباد ہوتی رہے، آمین۔ لہٰذا حضرت پولس کے ذریعے ہمارے پاس ایسے لوگوں کے لیے نمونہ موجود ہے جنہوں نے خوفناک کام سر انجام دیے ہوں، لیکن ان حرکتوں سے باز آ جاتے ہیں، معافی بھی مانگتے ہیں، بلکہ وضاحتیں نہیں دیتے۔ اب حضرت محمد کے ذریعے ہمارے پاس ایک بہت مختلف نمونہ ہے جو اپنی خوفناک حرکات کا جواز پیش کرتا ہے اور ان کو جاری رکھتا ہے۔ اب ہمارے مسلم دوستوں کے لیے ایک اہم سوال یہ ہے کہ میں ایک ظلم پرست آدمی تھا اور میں نے بے حد جرم کیے تھے، لیکن میں اس رویے سے باز آیا اور حضرت پولس کے بتائے گئے انداز کی پیروی کی۔ آپ کے خیال میں کس قسم کا شخص ہوں گا؟ آپ اس کا جواب جانتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ حقیقی دنیا کے منافع کی تعلیمات لوگوں پر اثر کرتی ہیں۔ سب کو سلام، ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اگر آپ براؤز کرتے ہوئے اس ویڈیو تک پہنچ گئے ہیں تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اس سیریز میں حضرت پولس اور حضرت محمد کا موازنہ کیا گیا ہے۔ لہٰذا اگر آپ پوری سیریز دیکھنا چاہتے ہیں تو پلے لسٹ پر کلک کرنا مت بھولیے گا۔ اگر آپ پہلے ہی پلے لسٹ میں ہیں تو آپ یہ دیکھنے والے ہیں کہ حضرت محمد کے انکشافات خود خدمت تھے، اور جبکہ حضرت پولس کے اس کے برعکس تھے۔